पंजाब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जिन जिन स्टूडेंट ने अप्लाई किया था तो उनकी जो है ना शॉर्ट लिस्ट लगा दी गई है फ़िज़िकल के लिए। तो कौन कौन से जो है ना स्टूडेंट एलिजिबल हुई हैं तो मैं आपको बताता हूँ जी। आज मेरे सामने ये है जी फॉरेस्ट वालों की जिन्होंने अप्लाई किया था ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। तो जंग वालों की जो है ना मेरे पास लिस्ट है, ठीक है। तो अपनी वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो किस किस का नाम है जी वो मैं आपको देखता हूँ जी। मैं सिर्फ नाम पढ़ूँगा क्योंकि फिर वीडियो जो है ना लंबी हो जाएगी। फादर का नाम आपने ख़ुद देख लेना है। तो जंग वाले जितने भी बहन भाई हैं मेरे, तो उन्होंने ये अपनी लिस्ट देख लेनी है, ठीक है। एलिजिबल किया और इसमें है जी नॉन एलिजिबल वालों के भी इसमें मिक्स है। तो आपने आगे अपना रिमार्क्स देखना है कि किस वजह से जो है ना आपकी जो थी एप्लीकेशन उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। और आपने अपना मसला देखना है, फिर आपने अपने सेंटर पे चले जाना है। जो मसला हुआ फिर वहाँ पर जो है ना आपने अपना जाकर हल करवा लेना है, ठीक है। तो पहला जो नाम है जी मैं मोहम्मद उमर फ़ारूक। अच्छा, मैं सिर्फ नाम पढ़ता जाऊँगा तो आपने अपना जो है ना नाम इसमें देख लेना है। ये सिर्फ और सिर्फ जंग वालों के लिए है जिन्होंने फॉरेस्ट रेंजर जंग में अप्लाई किया था। बाकी की जो है ना मैं लगा दूँगा, ठीक है, वो भी फिर आपने देख लेनी है। अच्छा, इसमें पहला जो नाम है मोहम्मद उमर फ़ारूक का है। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ूँगा क्योंकि लिस्ट बहुत बड़ी है और वीडियो लंबी ना हो जाए फिर। मोहम्मद उमर फ़ारूक है जी, अली हसन है, सकलैन हैदर है, शाहिद अब्बास है, आफ्ताब ज़फ़र है, मोहम्मद शाहिद है, मुशर्रफ अब्बास है, नवीद जाफ़र है, फ़ैसल हयात है, अली हमज़ा है, मीसम तिमार है, मिनाल मुस्तफ़ा है, अताउर रहमान है, दिलावर अली है, आतिफ शहजाद है, मलक हमाद शराज ताहिर है, मोहम्मद एहतशाम है जी, अली कौसर है जी, मोहम्मद आसिफ है, आयशा नूर है, मोहम्मद ज़ुएब है, अली हसन रियाज है, अजमल हयात है, सईद खान है, शाम उल हक है, मुबशर अली है, दानिश सुल्तान है, मोहम्मद ज़मान अमीन है, उस्मान ताहिर है जी। अंसर सकलैन का नाम आ गया जी, वसीम अब्बास, फवाद रज़ा, मोहम्मद जमशेद, मोहम्मद मुर्तज़ा, मोहम्मद इब्रार ख़ान, मोहम्मद यासीन, अंदलीब ज़ाहिरा, मोहम्मद फ़ैसल एजाज, रिमशा बीबी, उस्मान शौकत, हसनैन नवाज, मोहम्मद असरार, मोहम्मद इमरान, मोहम्मद उमर यासीन, ज़ैद सईद, मोहम्मद नबील, तनवीर अहमद, ताहिर अब्बास, अली रज़ा शाह, हसनैन नवाज, गौर अब्बास, फ़हीम अब्बास, आउन रज़ा, अब्दुल कादिर, नफशीन बीबी, नादिया यूना, ज़रा, जुल्फ़िकार, अफरत सियाब, नासिर, मोहम्मद अबू बकर, मुबशर अली, सकलैन अली, काविश बिलाल मियाँ, हाशिम सुल्तान, साकिब रहमान, मोहम्मद अबू बकर, मोहम्मद आकिब अली, मोहम्मद अब्बास, अजनफ़र अब्बास खान, अमानुल्लाह, मोहम्मद हमज़ा, ईद गुल, बिलाल अहमद, मुदस्सर मुमताज़, मोहम्मद अली, मोहम्मद वकास अहमद, शाकिर महमूद, अली रज़ा, सानिया ज़ाहिरा, शाहज़ेब तसव्वुर, मोहम्मद असलम, मोहम्मद इमरान, शान अली, मोहम्मद सकलैन, आसिम अली, शाहिद अब्बास, मुर्तज़ा नासिर, मोहम्मद हसनैन खान, अज़हर अब्बास, बिलाल अहमद, मोहम्मद कासिम, काशिम मुमताज़, मुजाहिद रियाज़ खान, मोहम्मद इरफान, हमज़ा शमशेर, मोहम्मद ताहिर अख्तर खान, अमीर हमज़ा, आसिफ अली शाह, मोहम्मद सुहेल, हसन रज़ा, असमतुल्लाह, मुज़ाहिर अब्बास, अली सुबहान हैदर, फरवा बीबी, उमैर असलम, उमर उस्मान, मोहम्मद हुज़ैफ़ा, हसन खान, हमीदुर्रहमान, फ़खर अब्बास, अमर अब्बास, मोहम्मद शुएब, हसन एहसन खान, अली रज़ा, असद अब्बास, नजमा असलम, मोहम्मद मुज़म्मिल, आबिद अली, मोहम्मद मुज़म्मिल मुमताज़, मोहम्मद एहसन एजाज, कैसर अली, उस्मान अली, फ़याज़ुल हसन, बिलाल शकूर, मोहसन अब्बास खान, मियाँ ख़ाबर मेहदी, मियाँ राहत मेहदी, सज्जाद हुसैन, मोहम्मद नवाब, आबिद हुसैन, मोहम्मद असगर, मुदस्सर एजाज, सोनिया बीबी, गुलाम असगर, मीसम शहजाद, मोहम्मद अरसलान रशीद, बाह, सन्ना ज़फ़र, मोहम्मद नदीम, मोहम्मद इफ्तिखार, ज़िशान हैदर, उमैर अब्बास, मोहम्मद अब्बास, हामिद रज़ा, मुबशर हुसैन, ज़हीर अब्बास, बाबर अली, सकलैन अब्बास, मोहम्मद अवैस, सैयद मुस्लिम अब्बास, उस्मा बीबी, कुबरा बीबी, मोहम्मद इकबाल, हाशिम अली, मोहसिन अली, ज़ुन्नूरैन ज़फ़र, हमाद अली, असगर खान, बुशरा बीबी, नासिर अब्बास, शाहिद अब्बास, मोहम्मद मोहसिन रज़ा, मुबशर अब्बास, हुसैन अहमद, अब्दुल रहमान खान, मोहम्मद बासित अली, मोइनुर रहमान, सिब्तुर रहमान, काइस रज़ा, मुजाहिद सितार, मोहम्मद मुबशर, मोहम्मद तहसीन हैदर, मोहम्मद इम्तियाज़, मोहम्मद नदीम, मोहम्मद मोहसन, हसनैन एजाज, हमज़ा जी, हाफिज़ अब्दुल लसीब, मलिकत शाम उल हसन, तोकीर मकबूल, ज़ुएब उल हसन, मोहम्मद तनवीर, मोहम्मद फराज फजल, आमिर सुहेल, कौसर परवीन,
محمد حسن رضا، محمد اختر عباس، محمد ابو بکر، یہ ناٹ ایلیجیبل ہے جی، اس کا ڈومیسائل ناٹ میچڈ اٹیچڈ ہے، ناٹ اٹیچڈ ہے، ڈومیسائل اس نے لگایا نہیں تھا، تو یہ جو محمد ابو بکر ہے یہ دوبارہ جا کے وہاں پہ اپنا جو ہے نا یہ مسئلہ حل کروا لے۔ آگے جی ثقلین عباس، یاسر حسن، وسیم عباس، میثم تیمار، محمد نبی، معظم خان، محمد عاطف، زبیر احمد، فیصل عیاد، اکمل حسین، امجد، مزمل، محمد حسین، عاقب ارسلان، محمد عمر بلال، سبطین، توصیف، غلام فرید، وسیم نواز، محمد مشرف، محمد حسن، غلام یاسین، ثقلین، محمد بلال، محمد فضل عباس، محمد ارسلان رشید، یہ آپ نے دیکھ لینے ہیں جی، محمد منیب، علی رضا، محمد طیب، محمد عبداللہ شہباز، شازیب مرتضیٰ، آصف، شاہد حسن، جون عباس خان، ساجد علی، اظفر عباس، محمد حذیفہ، غلام قادر خان، سمر عباس خان، ابرار، اسامہ کامران، محمد سلمان، ٹیپو سلطان، عمر شہزاد، کشمال اقبال، محمد عباس، علی زار، محمد بابر خان، محمد ادریس، محمد کاشف، الشفا پروین، فیصل عباس، محمد یاسر، بولا بادشاہ، عرفان حسن، محمد آکاش، حسنین، محمد شام، عامر حسن، حسنین، فیصل، رفت، سونیا، ندیم، وسیم، محسن، محمد حسن، سنم، محمد افضل، حسین احمد، زین، رجب، محمد شعیب شاہ، تنویر عباس، محمد عدنان، اسد عباس، میثم علی، مبشر عباس، غلام مصطفیٰ، انیق جاوید، محمد ابو بکر عزیز، اسد عباس علوی، حسنین ناصر، وسیم، غلام جعفر، محمد حسنین اشرف، خضر حیات، انس علی، اون عباس، نعیم اقبال، حسنین حیدر، محمد قدیر، محمد طیب، محمد عرفان، محمد عمران، اظہر، محمد طلحہ، اختر، ناظم، کاظم، زرار، ذوالفقار، عامر، عدنان، بشیر، انوار الحق، علی احمد، عابد علی، محسن رضا، عامر شہزاد، امیر حمزہ، حنظلہ، ارشاد، محمد آصف، ابرار حسین، ٹھیک ہے جی، جابر خان، مبشر خان، تنویر عباس، کاشف، منیر، شجرا، ذیشان، کافی لمبی لسٹ ہے جی، تو میں ویڈیو کو جو ہے نا یہاں پہ اپنی آواز کو روک لیتا ہوں، تو ویسے جو ہے نا ویڈیو چلتی جا رہی ہے، تو آپ جو ہے نا یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر میں نام پڑھتا جاؤں گا تو یہ کافی ویڈیو لمبی ہو جائے گی، بس آپ جو ہے نا ویڈیو میں چل رہی ہے ایسی، تو ویڈیو میں آپ اپنا نام دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو یہاں پہ جو ہے نا میں اپنی ویڈیو کو روکتا ہوں، ٹھیک ہے، کافی جو ہے نا لمبی پھر ویڈیو بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ کافی سارے نام میں نے آپ کو جنگ کے بتا دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ PDF میں لینا چاہتے ہیں تو یہ میرے پاس ہے جنگ والوں کے لیے، اور باقی بھی جن نزلہ کے ہیں نا وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ مجھے واٹس ایپ پہ جو ہے نا وہ رابطہ کر کے یہ جو ہے نا مجھ سے آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی میں یہاں پر ویڈیو کو روکتا ہوں کیونکہ پھر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔